अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, क्या कभी आपने गौर किया है क़यामत का मंज़र कैसा होगा? वो क़यामत जिसके आने की ख़बर अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे चुके हैं। क्या आपने गौर किया है कि वो दिन कैसा होगा, क़यामत की शाम कैसी होगी? आज हम कुरान हदीस की रोशनी में क़यामत का नक्शा खींचने की कोशिश करेंगे। दुआ है अल्लाह हमें इस खौफनाक दिन से बचने की तैयारी करने की तौफीक अता फ़रमाए। अगर ये वीडियो पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में इस्तग़फ़ार लिखकर पारसा मुग़ल चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। शुक्रिया। दोस्तों, एक आम सी गर्म दोपहर होगी या फिर सर्द दोपहर होगी, पता नहीं। वो गर्मी का तपतपाता हुआ सूरज होगा या सर्दी का कपकपाता हुआ सूरज होगा। शाम हस्बे मामूल ढलेगी और दिन को अलविदा कहेगी। दिन और रात हस्बे मामूल ये कहकर जुदा होंगे कि कल फिर मिलेंगे। परिंदे घोंसलों की तरफ हस्बे दस्तूर लौटेंगे। ताजर अपनी तरतीब पर अपने घरों को लौटेंगे। माएँ बच्चों को गोद में सुलाकर बिस्तरों पर दराज होंगी। थके हारे मज़दूर अपने बिस्तरों को आएंगे। बादशाह अपने तख्ते शाही पर दराज होगा, वज़ीर अपने तख्ते वज़ारत पर दराज होंगे। पुलिस वाले अपनी चौकियों पर पहरा देते देते ये सोच कर ऊँघ रहे होंगे कि कब सुबह होगी और मेरी ड्यूटी तब्दील होगी और दूसरा हवलदार आकर ड्यूटी देगा। रात को किसी घर में मेहंदी लगाई गई होगी, सुबह बारात आनी है और किसी के घर में बारात आ चुकी होगी और अगली सुबह वलीमा होगा। कहीं पर रात को दुकान मुकम्मल हुई होगी और सुबह को दुकान का इफ्तिताह करना होगा और किसी का घर मुकम्मल हुआ होगा, सुबह नए घर में मुंतकिल होना होगा। ये सारी हस्बे मामूल की बातें हैं और जो आज के दिन भी किसी न किसी जगह हो रही होंगी और क़यामत से पहले की शाम भी बिल्कुल आम सी शाम होगी। ऐसी ही एक शाम आएगी, हौले हौले और धीरे धीरे आएगी और फिर सारे आलम पर छा जाएगी। फिर सूरज हस्बे दस्तूर अपने चेहरे से नकाब हटाएगा और आलम से अंधेरे को जुदा कर देगा। कौवे आंखें खोलेंगे, मुर्गे अजान देंगे, बुलबुल का नगमा होगा, कोयल की कूकू होगी, चिड़ियों की चहचहाहट होगी। झरने इसी तरह अपने पानी के साथ बहते होंगे। दरियाओं में तुग़यानी हस्बे दस्तूर होगी, समंदर मौजों की हटकेलियाँ हस्बे दस्तूर होंगी। सब्ज़ी लेने वाले सब्ज़ी मंडी को जा रहे होंगे और काम काज वाले गाड़ियों के अड्डे की तरफ जा रहे होंगे। ड्राइवर अपनी गाड़ी ठीक कर रहे होंगे। माएँ बच्चों को स्कूल के लिए तैयार कर रही होंगी। कोई मक्खन का पेड़ा निकाल रही होगी और कोई डबल रोटी पर मक्खन लगा रही होगी और कोई पराठे तवे पर डालने के लिए जा रही होगी। माली ने हल डाल दिया, दुकानदार ने दुकान खोल ली है। गाहक ने आकर कदम रखा, दुकानदार ने मरहबा कहा। 10 मीटर कपड़ा तय पाया, इसने कपड़ा नापा और काटने के लिए कैंची डाली। इधर दुकानदार कैंची चला रहा है, इधर गाहक पैसे गिन रहा है, इधर काश्तकार का हाथ हवा में बीज बिखेरने को है। इधर दुल्हन के लिए इसकी बहनें और सहेलियां आई बैठी हैं, इधर बाराती आए बैठे हैं और लोग इंतज़ार कर रहे हैं कि कब बारात चलेगी और बाजा चलेगा, कब दूल्हा आएगा। ऐसे ही एक काम सा दिन होगा और हस्बे मामूल के काम जारी होंगे। हस्बे दस्तूर दुनिया के मामलात जारी होंगे और अचानक से एक हिबतनाक आवाज़ आएगी। वो आवाज़ इतनी खौफनाक होगी कि इस आवाज़ को सुनकर दुकानदार के हाथ से कैंची गिर जाएगी, गाहक के हाथ से पैसे गिर जाएंगे, काश्तकार के हाथों से बीज गिर जाएगा। दुल्हन के गजरे टूट जाएंगे, दुल्हन अपनी जान बचाकर भागेगी। दूल्हे को अपनी बारात और अपनी दुल्हन तक याद ना होगी। लड़की वालों की मेहंदी और जेवरात में सजी बैठी बेटी तक याद ना होगी। तो लड़के वालों को घोड़ी पर चढ़ता दूल्हा भूल जाएगा
مراسیوں کو اپنے ڈھول بھول جائیں گے، سیاستدانوں کو اپنی سیاست تک یاد نہ رہے گی، حوالدار کو اپنا پہرا بھول جائے گا۔ وہ خوفناک آواز پورے جہاں کا کلیجہ چیر دے گی۔ انسان کا کلیجہ تو ہے ہی چھوٹا سا۔ قرآن کے مطابق وہ آواز اتنی ہیبت ناک ہوگی، اس کو سن کر زمین و آسمان کے کلیجے پھٹ جائیں گے، پہاڑوں کے بہتے ہوئے چشمے خشک ہو جائیں گے، ماؤں کے ہاتھوں سے وہ نوالے گر جائیں گے جو اپنے بچوں کو کھلا رہی ہوں گی۔ وہ ماں چند لمحے پہلے جو اپنے بچے کو اپنی چھاتی سے دودھ پلا رہی تھی اور میرا چاند کہہ کر پکار رہی تھی، وہی ماں اپنے بچے کو ایک ٹوکری کی طرح ہوا میں اچھال دے گی کہ تم مرتا ہے تو مرے، میری جان بچ جائے۔ لیکن آج بچے بھی تو کون بچے، اللہ کے سوا آج ہر شخص پر خوف طاری ہے۔ آج دھرتی پر مسلمان کوئی نہیں ہوگا، یہ اللہ کا شکر ہے۔ قیامت صرف کافروں پر آئے گی، مسلمان کوئی نہیں ہوگا۔ اس دن انسان اپنے ہاتھوں سے بنے ہوئے گھروں کو گرتا دیکھے گا، سنگ مرمر کی اینٹوں کو گرتا دیکھے گا، اپنے تخت کو پرزے پرزے ہوتا دیکھے گا، اپنے اسلحے کو بکھرتا دیکھے گا، اپنی طاقت کو ٹوٹتا دیکھے گا، اپنے جسم کو ساتھ چھوڑتا دیکھے گا۔ جب اللہ کا عذاب آئے گا تو پھر کوئی بھی بھاگ نہ سکے گا۔ آج اگر بھاگ سکتے ہو تو بھاگ کر دکھاؤ، آج اگر چھپ سکتے ہو تو چھپ کر دکھاؤ، آج نہیں بھاگ سکتے، آج موت کا دن ہے۔ آج کائنات کی ہر چیز کی موت ہے۔ آج موت نے سب کو چکی میں ڈال کر پیس کر رکھ دیا۔ آج ساتوں آسمان کی موت ہے، آج فرشتے بھی موت کا ذائقہ چکھیں گے۔ پھر اللہ تعالیٰ کی آواز آئے گی، جبرائیل سے کہو مر جائے، میکائیل سے کہو مر جائے۔ یہ سن کر اللہ کا عرش بھی کانپ اٹھے گا اور کہے گا، یا اللہ جبرائیل بھی مر جائے، میکائیل بھی مر جائے، یا اللہ ان کو بچا لے، ان کو بخش دے۔ اللہ تعالیٰ فرمائیں گے، خاموش، آج میرے عرش کے نیچے کوئی نہیں بچ سکتا۔ یہ دیکھو کوئی آنکھ ہے تو دیکھے اللہ کی بے نیازی کو۔ آج جبرائیل بھی تڑپ کر مر گیا، میکائیل بھی چکرا کر گر گیا۔ آج عرش کے فرشتے کو بھی گرتے دیکھو۔ اب عجیب منظر ہے، ایک ہیبت ہے، ایک سناٹا ہے، ایک خوف ہے، ایک جلال ہے۔ اوپر اللہ اور نیچے اسرائیل کی ٹانگیں بکری کے بچے کی طرح کانپ رہی ہیں، اور اللہ شان بے نیازی سے کہہ رہا ہے، کون باقی؟ اسرائیل کہے گا، اوپر تو باقی، نیچے تیرا اسرائیل باقی۔ دعا کرو اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، یعنی دوسرے لفظوں میں موت دے دے۔ جگہ جی لگانے کی یہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جاں ہے، تماشا نہیں ہے۔ جہاں میں ہے عبرت کے ہر سو نمونے، مگر تجھ کو اندھا کیا رنگ و بو نے۔ ملے خاک میں اہل شاں کیسے کیسے، مکی ہو گئے لامکاں کیسے کیسے، ہوئے نامور بے نشاں کیسے کیسے، زمیں کھا گئی نوجواں کیسے کیسے۔ جگہ جی لگانے کی یہ دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جاں ہے، تماشا نہیں ہے۔ جزاک اللہ۔